अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हनीफ। हज़ब मामूल अहम खबरों की सुर्खियों से आगाज करते हैं। अफगानिस्तान की सरहद से मुत्तसिल पाकिस्तान के कबायली इलाके कुर्रम एजेंसी के गांव में देसी साख्ता बम के धमाके में कम से कम 8 अफराद हलाक और 1 जख्मी हो गया है। पाकिस्तान ने कहा है कि अफगान तनाज़े को सिर्फ मुज़ाकरात के जरिए ही हल किया जा सकता है और इसके लिए 4 फरीकी मुशावरती ग्रुप इंतहाई मुनासिब फोरम साबित होगा। और अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तालिबान का खात्मा करने का आज़म जाहिर करते हुए कहा है कि अमरीका अब इस शिद्दत पसंद इस्लामी ग्रुप से बात नहीं करेगा। और यमन में अलहदगी पसंद फोर्सेज ने अबूरी दारुल हुकूमत अदन में बैनुल अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा सदर के महल को घेरे में ले लिया है। और अमरीकी महकमा खजाना ने कांग्रेस की तरफ से जारी करदा फहरिस्त शाया की है जिनमें उन रूसी सियासतदानों और तिजारती शख्सियात की निशानदेही की गई है जो सदर व्लादिमीर पुतिन की हुकूमत के बहुत करीब हैं। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। सबसे पहले हम चलेंगे इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं मोहम्मद इश्तियाक और के वहां इस्लामाबाद में मदरसों के किरदार से मुताल्लिक एक किताब की रुनुमाई में वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल ने अपने ख्यालात का इजहार किया है। उसकी तफसील हमें दें और इसके अलावा भी उनके पास कुछ रिपोर्ट्स हैं। जी मोहम्मद इश्तियाक। आज इस हवाले से एक किताब की तकरीबी रुनुमाई इफ्तिताह हुआ जिसमें वज़ीर दाखिला और पाकिस्तान के कौमी सलामती के मुशीर नासिर खान जंजुआ दोनों मौजूद थे। इस मौके पर वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल ने कहा कि इंतहा पसंदी के जो रुझानात हैं वो एक बहुत बड़ा चैलेंज है जिनसे निमटना किसी एक मुल्क के बस की बात नहीं, क्योंकि ये एक आलमी सतह पर एक चैलेंज है जिसके लिए मुश्तरका कोशिशें करना होंगी। और उन्होंने ये भी कहा कि इसके लिए अगर आलमी बरादरी पाकिस्तान के साथ ताउन करे तो उससे शायद इस मामले का हल जल्द मुमकिन हो सकता है। मदारिस के हवाले से ये भी कहा गया कि मदारिस में जो अभी तक तालीम दी जाती है और जो निसाब पढ़ाया जाता है उसमें इस्लाहात का अमल भी जारी है और काफी हद तक वो काम किया जा चुका है और अब उसको कानूनी शक्ल दी जा रही है। जो कौमी सलामती के मुशीर हैं नासिर खान जंजुआ, उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान में कोई 38,000 मदारिस हैं जिनमें लगभग 35 लाख बच्चे ज़ेर तालीम हैं और ये गरीब लोग जो खानदान हैं उनके लिए ये एक बहुत बड़ा सहारा साबित होते हैं। इसलिए वहाँ इस्लाहात की जरूरत है और ये सिर्फ मदारिस की सतह पर तक नहीं बल्कि जो डिग्री तालीम के इदारे हैं जिनमें कॉलेज और यूनिवर्सिटी हैं वहाँ भी इस्लाहात की जानी चाहिए। जी हाँ, ये इस्लाहात तो बहुत ज़रूरी हैं और बड़ी दूररस होंगी जो इक़दामात हम देख रहे हैं कि किए जा रहे हैं। इसके अलावा एक और अहम खबर है आपके पास कि अफगानिस्तान में अमन के अमल को आगे बढ़ाने में मदद के लिए अमरीका, चीन, अफगानिस्तान और पाकिस्तान पर मुश्तमिल 4 मुल्की फोरम सबसे बहुत अहम है। ये बात पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारिजा ने कही है। तो इस बारे में क्या तफसील है आपके पास? जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि इस तरह पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ पहले भी रहा है और एक मरतबा फिर इसका इयादा किया गया है। पाकिस्तान बारहा ये कहता रहा है कि अफगानिस्तान में जो देर पा अमन का हसूल है वो मुज़ाकरात ही के जरिए मुमकिन है। इसका कोई अस्करी हल शायद नजर नहीं आता, क्योंकि पाकिस्तान ये कहता रहा है कि अस्करी ताकत के इस्तेमाल के बावजूद अभी तक वहाँ कोई पेशरफ्त नहीं हुई है। तो 4 मुल्की ग्रुप है जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है। इसमें अफगानिस्तान, अमेरिका और चीन जो है वो दीगर मुल्क शामिल है। दर हकीकत पाकिस्तान का ये कहना है कि हकीकी फरीक तो अफगान हुकूमत ही है जिसने तालिबान या वहाँ के अफगानिस्तान में जो दीगर मुतहारिब ग्रुप हैं उनसे बातचीत करनी है। अमेरिका ने, पाकिस्तान ने और चीन ने सहूलतकारी का किरदार अदा करना है और पाकिस्तान का ये कहना है कि अगर ये 4 मुल्की ग्रुप इसमें अपना किरदार अदा करे तो शायद वहाँ देर पा अमन के हसूल की जानिब पेशरफ्त मुमकिन है, क्योंकि अमेरिका अफगानिस्तान में जो तैनात अफवाज हैं उनकी क़यादत कर रहा है और अमेरिका
ایک عالمی طاقت ہونے کے ناطے اس کا ایک اہم کردار ہے، جبکہ چین ایک پڑوسی ملک ہے اور اس خطے کا ایک اہم ملک ہے، اور اگر یہ دونوں عالمی جو طاقتور ممالک ہیں یہ کردار ادا کریں تو اس سے امن کی جانب پیش رفت ممکن ہے، اور پاکستان اسی لیے 4 ملکی گروپ کے بارے میں یہ کہتا رہا ہے۔ اگرچہ 4 ملکی گروپ ابھی تک اس کا حال ہی میں کوئی ایسا اجلاس نہیں ہوا ہے، لیکن تواتر سے پاکستان کا یہ موقف ہے کہ یہ ایک اہم فورم ہے جس کے ذریعے اس مسئلے کا حل ممکن ہے، یا یہ مسئلے کے حل کی جانب اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ جی ہاں، ہم کی کوششیں تو جاری ہیں، لیکن دوسری طرف کابل میں جو دھماکے ہو رہے ہیں امریکہ اس پر خوش نہیں ہے، اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے تو بڑی دھمکی کے انداز میں بات کی ہے۔ تو بہت شکریہ آپ کا اشتیاق، ہمیں آپ نے یہ تفصیلات فراہم کی۔ اور اب کچھ مزید خبریں ہیں، اور وہ بھی افغانستان سے متعلق ہی ہیں کہ افغانستان کی سرحد سے متصل پاکستان کے قبائلی علاقے کرم ایجنسی کے گاؤں میں دیسی ساختہ بم کے دھماکے میں کم از کم 8 افراد ہلاک اور 1 زخمی ہو گیا ہے۔ کرم ایجنسی کے مرکزی قصبے پاڑا چنار میں تعینات حکام نے وائس آف امریکہ کو بتایا ہے کہ ایجنسی کے علاقے غوث گڑھی کے سرحدی گاؤں مستقبل میں یہ واقعہ منگل کے صبح پیش آیا۔ حکام نے بتایا ہے کہ ایک ہی خاندان کے افراد گاڑی میں جا رہے تھے جب ان کی گاڑی سڑک میں پہلے سے نصب دیسی ساختہ ریموٹ کنٹرول بم سے ٹکرا گئی۔ بم دھماکے سے گاڑی مکمل طور پر تباہ ہو گئی، جبکہ اس میں موجود 5 افراد موقع پر ہی ہلاک ہو گئے۔ دھماکے کے 3 زخمیوں نے بعد میں دم توڑ دیا۔ اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے طالبان کا صفایا کرنے کا عزم ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ اب اس شدت پسند اسلامی گروپ سے بات نہیں کرے گا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے سفیروں کے وفد سے بند کمرے میں اجلاس سے پہلے ٹرمپ نے طالبان کی طرف سے تشدد کے واقعات کی نشاندہی کی۔ ٹرمپ کا کہنا تھا، When we see what they're doing and the atrocities that they're committing and killing their own people, and those people are women صدر and ٹرمپ کہہ children. رہے ہیں، اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں اور اپنے ہی لوگوں پر وہ جو ظلم و ستم کر رہے ہیں، اور ان عورتوں اور بچوں پر جن میں زیادہ تر عورتیں اور بچے معصوم ہیں، یہ ہولناک ہے۔ اس لیے اب طالبان سے کوئی بات نہیں ہوگی۔ ہم طالبان سے بات نہیں کرنا چاہتے، ہم ان کا صفایا کر دیں گے جو ہمیں کرنا ہے، جو کوئی اور ختم نہیں کر سکا، ہم اسے ختم کرنے کے قابل ہیں۔ یہ تھے صدر ٹرمپ کے الفاظ۔ اور افغانستان میں مہلک حملوں کا سلسلہ جاری رہنے کے بعد ٹرمپ نے پیر کے روز یہ بات کہی تھی، اور کونسل کے ارکان کو یہ موقع بھی ملے گا کہ وہ قلیل فاصلے تک مار کرنے والی میزائل کے بڑے پرزجات کا مشاہدہ کر سکیں، جس کی سفیر نکی ہیلی نے دسمبر میں واشنگٹن کے ایک فوجی اڈے پر منعقدہ اخباری کانفرنس میں اس کا اظہار کیا تھا۔ امریکی محکمہ خزانہ نے کانگریس کی طرف سے جاری کردہ فہرست شائع کی ہے، جس میں ان روسی سیاستدانوں اور تجارتی شخصیات کی نشاندہی کی گئی ہے جو صدر ولادیمیر پوٹن کی حکومت کے بہت قریب ہیں، اور ان کے چوٹی کے لیڈروں سے تعلق اور مالی حیثیت کی تفصیل بھی دی گئی ہے۔ 200 سے زیادہ افراد پر اس فہرست میں کوئی نئی تعزیرات عائد نہیں کی گئی ہیں، حالانکہ ان میں سے بہت سے پہلے ہی امریکی پابندیوں کی زد میں ہیں۔ پچھلے اگست میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ہچکچاتے ہوئے اس بل پر دستخط کیے تھے جو کانگریس نے تقریباً متفقہ طور پر منظور کیا تھا، اور جس کا ہدف روس کو سن 2016 میں امریکی انتخابات میں مداخلت کی سزا دینا تھا۔ صدر نے اس بل پر ناخوشی کا اظہار کیا تھا۔ اس بل میں ٹرمپ انتظامیہ کو 180 دن دیے گئے تھے کہ وہ فہرست فراہم کرے، جس میں روسی وزیراعظم دمیتری میدویدیف، وزیر خارجہ سرگئی لیوروف اور چوٹی کے خفیہ عہدیدار شامل ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نشریہ جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔